सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम लोगों ने मुझसे एक ऐसी बात पूछ ली है कि अगर ये एक इल्म मकनून और पोशीदा राज की बात पूछ ली है, और अगर तुम लोग ना पूछते तो मैं ता क़यामत इस बात का इजहार ना करता। हाँ, सुन लो कि अल्लाह ताला ने हर शख्स के लिए 2 फरिश्ते मुकर्रर फरमा दिए हैं। जब कोई मोमिन बंदा मेरा नाम सुने और मुझ पर दुरूद भेजे तो दोनों फरिश्ते बोल उठते हैं कि अल्लाह तुम्हारी मग़फ़िरत फ़रमाए। इन फरिश्तों की दरख्वास्त पर अल्लाह ताला बज़ाते खुद तमाम फरिश्तों के साथ फरमाता है, आमीन। एक मौके पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई शख्स मुझ पे दुरूद पढ़ता है तो मैं उसके लिए दुआ करता हूँ। हदीस मुबारका में ये बात भी बयान फरमाई गई है कि जब कोई बंदा सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम पे दुरूद सलाम पढ़ता है, दुरूद शरीफ पढ़ता है, तो उसके 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, 10 नेकियां उसके खाते में लिख दी जाती हैं और अल्लाह ताला की 10 रहमतें उसके ऊपर नाजिल होती हैं। दुरूद सलाम के बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमाया कि जो बंदा मुझ पे दुरूद पढ़ता है तो उसका पहली बात तो ये है कि वो दुरूद मुझ तक फरिश्तों की ड्यूटी लगी हुई है कि वो उस बंदे का दुरूद मुझे पहुंचाते हैं। बहुत सारे बुजुर्गान दीन के वाक़यात ऐसे हैं, रूहानी हस्तियों के वाक़यात ऐसे हैं कि जब उन्होंने कसरत से सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम पे दुरूद सलाम पढ़ा तो उन्हें सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत अल्लाह ताला ने नसीब फरमाई, और उस ज़ियारत से जो है उनको पता चला कि ये जो दुरूद सलाम मोहब्बत से, इश्क से, अक़ीदत से, लगन से और बहुत ज़्यादा सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम से मोहब्बत के इज़हार में उन्होंने पढ़ा, तो अल्लाह ताला ने उस दुरूद पाक पढ़ने को कबूल फरमाया और उनको सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िरी नसीब हुई। हमारे मुर्शिद करीम ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीज़ी साहब के 2 वाक़यात ऐसे हैं जो मैं आपके साथ थोड़े से शेयर करूँगी। एक तो ये है कि जब आपके मुर्शिद करीम लंगर बाबा औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने आपकी ड्यूटी लगाई कि ख्वाजा साहब आपने इशा की नमाज़ से लेके सुबह तहज्जुद की नमाज़ तक दुरूद शरीफ पढ़ना है, तो हमारे मुर्शिद करीम ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीज़ी साहब फरमाते हैं कि पता नहीं ना जाने मैंने कितना अरसा सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम पे दुरूद सलाम पढ़ा, मुझे दिनों की, महीनों की और साल की गिनती याद नहीं है। तो एक रोज़ सैयदना मैंने ये देखा कि जब मैं दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ तो मेरे घर से लेकर मदीना मुनव्वरा पे रोज़ा मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक फरिश्तों की एक लाइन खड़ी हुई है और उनके हाथ में बहुत खूबसूरत सुनहरी थाल है, और जब मैं दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ तो वो मोतिये के फूल की शक्ल में जो है उस थाल में जाता है, और वो थाल जो है वो एक फरिश्ता दूसरे फरिश्ते के हाथ में पकड़ाता है, और ये सिलसिला सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम के रोज़े मुबारक तक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह तक पहुँचता है। तो ये कितनी बड़ी सादत की बात है कि अल्लाह ताला के मुकर्रम फरिश्ते जो हैं, और जुम्मे के रोज़ के लिए तो ख़ुसूसी तौर पे हुज़ूर अलैहिस्सलाम का इरशाद गिरामी है कि आपने फरमाया कि जो बंदा मुझ पर नमाज जुम्मा के बाद असर तक दुरूद शरीफ पढ़ता है तो फरिश्ते उस बंदे के नाम के साथ उसकी वालदा के नाम के साथ जो है ला के वो दुरूद पाक मेरे पास पेश फरमाते हैं और मैं उनके दुरूद का जवाब देती हूँ। तो यानी एक हम ये भी कह सकते हैं कि दुरूद शरीफ वो फ्रीक्वेंसी है कि जिससे हम नंबर डायल करते हैं और सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह तक हमारी रसाई होती है। तो अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक अता फ़रमाए कि हम बावज़ू होके, वक़्त मुकर्रर करके, खुशबू लगा के और बहुत मोहब्बत से, बहुत अक़ीदत से और दुरूद शरीफ के मानी और मफ़हूम को ज़हन में रख के सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में
درود شریف بھیجیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے وہ حکم دیا ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین، اے وہ لوگو، آمنو جو ایمان لائے ہو، تم بھی سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجو، تو اب یہاں پہ ایک نقطہ ایسا آ گیا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے، اچھا، ایمان اللہ تعالیٰ وہ صفت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ جس میں یقین کی وہ حد شامل ہو کہ بندہ جان لے کہ وہ جو کچھ بھی کہہ رہا ہے، کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کے کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کر رہا ہے۔ سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ ہے کہ تم ہرگز اس وقت تک مومن نہیں ہو کہ جب تک تمہارا ایمان کامل نہیں ہے، جب تک تمہارے والدین، تمہارے ماں باپ، تمہاری بیوی، تمہارے بچے، تمہارے مال سے زیادہ میں تمہیں دنیا میں پیارا نہ ہو جاؤں۔ تو یہ ایمان کی ایک کسوٹی یہ بھی ہے کہ ہم زبانی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر تو درود و سلام بھیجیں، کیا عملی طور پہ بھی ہماری زندگی میں سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ جو ہے وہ ہمیں دنیا کی جب تک ہر چیز سے زیادہ پیاری نہیں ہو جائے گی، اس وقت تک ہمارے ایمان کی بھی تکمیل نہیں ہوگی۔ قرآن پاک میں بھی اس طرح کی بہت ساری آیات مبارکہ ہیں جن کا مفہوم یہی ہے کہ آپ کو دنیا کی ہر باپ، دادا، ماں، باپ، بیوی، بچے، وہ مال جو ہم نے کمایا ہے، وہ مکانات جو ہم نے بڑی محبت سے بنائے ہیں، وہ کاروبار، وہ تجارت جو ہمیں بڑی عزیز ہے، اگر وہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ پیاری ہے اور ہم اللہ اور اس کے رسول کا حکم اس پیار کی وجہ سے نہیں مانتے جو ہمیں دنیا کی چیزوں سے ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر تمہارا معاملہ جو ہے نا وہ کہیں میں فاسقوں کے ساتھ نہ کر دوں۔ تو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں ایک چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں وضاحت کے ساتھ بیان فرما دی ہے، اور بلا شبہ ہم مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کا بہت احسان ہے کہ ہمیں ایمان کے لیے کم از کم جد و جہد نہیں کرنی پڑی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان گھرانوں میں پیدا کیا، قرآن ہمارے والدین نے ہمیں پڑھا دیا، اساتذہ نے ہمیں سکھا دیا۔ یہ اور بات ہے کہ معنی و مفہوم سے ہم عاری ہیں، لیکن اب اتنی سی کوشش تو ہم سب بھی کر سکتے ہیں، ہمارے جتنے بھی سلاسل ہیں وہ بھی ہماری یہی رہنمائی کر رہے ہیں کہ قرآن پاک کو معنی و مفہوم سے پڑھیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اللہ نے جو وحی کے ذریعے سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے گفتگو کی، وہ اب ہم اس گفتگو کے امین ہیں، ہم اس کے وارث ہیں۔ ہم جب قرآن پڑھیں تو ہم اس طرح پڑھیں کہ ہمیں یہ ہمارے ذہن میں ہو کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ قرآن پاک کے مفہوم کو ان کے ذہن پہ فہم و فراست میں ظاہر فرمایا، اللہ تعالیٰ ہماری فہم و فراست کو بھی وہ قرآن کے معنی اور مفہوم سمجھنے میں وہی فراست اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ درود شریف تو بہت بڑا موضوع ہے اور اس پہ صحابہ کرام کے حوالے سے بھی ہم گفتگو کر سکتے ہیں اور دیگر اولیاء کرام اللہ تعالیٰ کی برگزیدہ ہستیاں ہیں، ان کے حوالے سے بھی ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ مختصراً یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق سے ہم نے اتنی سی آج بات کی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آخر میں سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ ہم درود و سلام بھیجتے ہیں۔ ان اللہ و ملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سید المرسلین، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔